अस्सलाम वालेकुम व्यूवर, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ सब बाखैर आफियत होंगे, अल्लाह शाद आबाद रखे। व्यूवर्स, मर्दाना भांजपन पर मेरी अक्सरियत वीडियोस आ रही हैं और मेरे व्यूवर उसको पसंद भी कर रहे हैं और मुझे फीडबैक भी मिल रहा है कि डॉक्टर साहब इस पर हमें लेटेस्ट नई और ऐसे जो ये अपने कमेंट्स में सवाल करते हैं या कुछ मुझे प्राइवेटली व्हाट्सएप पर मैसेजेस करते हैं कि डॉक्टर साहब फिर ये हार्मोन लेवल इतने हद तक क्यों असरअंदाज हो जाता है कि इससे फिर स्पर्म्स की कमी हो जाती है और मर्दाना भांजपन बन जाती है। तो आज हम स्पेशली टेस्टोस्टेरोन, एलएच, एफएसएच ये क्यों ज़रूरी है और इसके अलावा अगर इनमें कमी आ जाए तो होम्योपैथिक की वो कौन सी ऐसी शानदार रेमेडीज़ हैं जिनको हमने क्लिनिकली बहुत इस्तेमाल करवाया पेशेंट को और उससे हमें खातिर ख्वाह रिजल्ट्स आए, यानी उनके जो टेस्टोस्टेरोन लेवल्स थे वो भी एलिवेट हुए और जो एलएच और एफएसएच है उसके फंक्शन भी सही हुए। तो डेफिनेटली अगर ये तब तीनों चीज़ें सही होती हैं तो फिर स्पर्म की प्रोडक्शन जो है यानी स्पर्मेटोजेनेसिस का प्रोसेस जो है वो भी बेहतरीन अंदाज में चलता है। साथ में मैं आपको एक बेहतरीन फूड टिप भी बताऊंगा कि जिससे नेचुरली हार्मोन लेवल बूस्ट हो जाएं। इस पर बात करेंगे व्यूवर्स, लेकिन अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें ताकि इस तरह की मुफीद वीडियोस आप लोगों को वक्तन फवक्तन मिलती रहें। विवर, मैं सलीस तरीके से आपको बता दूं कि एलएच जो है ये टेस्टोस्टेरोन प्रोडक्शन को स्टिमुलेट करता है, जबकि एफएसएच जो है वो स्पर्म प्रोडक्शन के जो प्रोसेस है उसको स्टिमुलेट करता है। तो यहाँ आपको सलीस अंदाज में ये पता चला कि जो मर्दाना हार्मोन टेस्टोस्टेरोन है उसके लिए एलएच ज़रूरी है और जो स्पर्मेटोजेनेसिस का प्रोसेस है उसके लिए एफएसएच ज़रूरी है। तो कहने का मकसद ये है कि अगर ये हार्मोन सही तरीके से फंक्शन करेंगे तो इसकी वजह से जो हमारे स्पर्म की क्वालिटी है, क्वांटिटी है, ये सब इम्प्रूव होंगी। या हार्मोन लेवल का लेबोरेटरी से टेस्ट कराते हैं तो उनको बताया जाता है कि आप बॉर्डर लाइन से नीचे आ गए हैं, यानी आपके हार्मोन लेवल कम हो गए हैं और उसकी जो चीदा चीदा निशानियां हैं टेस्टोस्टेरोन के लो लेवल का मसल का जो मास है वो कम हो जाता है, जिस्म के जो बाल हैं वो कम होना शुरू हो जाते हैं। इसके अलावा मर्दाना जो वजाहत होती है, जो पावर होती है वो कम हो जाती है। साथ में इस दिवाजी ताल्लुक में होशियारी नहीं आती, टाइम की कमी होती है और जब वो सीमन एनालिसिस करते हैं तो वो उनके जरासीम भी कम होते हैं, जिसकी वजह से फिर मर्दाना भांजपन हो जाता है। इसके अलावा अगर टेस्टोस्टेरोन लेवल कम हो तो इन मर्दों में चिड़चिड़ापन ज़्यादा आ जाता है, इनको गुस्सा ज़्यादा आता है। इसके अलावा इनको बाज़ औक़ात ऐसे हीट के फ्लैशेस से महसूस होते हैं जैसे जिस्म पर बहुत ज़्यादा हरारत आ गई है। तो ये कुछ ऐसी अलामात हैं कि जिनको अगर देखा जाए तो हमें अंदाज़ा होता है कि भाई इस पेशेंट के हार्मोन लेवल्स जो हैं वो गिर चुके हैं। हमारा जो ज़्यादा कंसर्न होता है इनफर्टिलिटी में, हम डेफिनेटली एलएच, एफएसएच और टेस्टोस्टेरोन के लेवल्स को देखते हैं कि वो अपने मुकाम पर होने चाहिए, क्योंकि अगर वो अपने मुकाम पर होंगी तो फिर स्पर्मेटोजेनेसिस का जो प्रोसेस है वो इंतहाई बेहतरीन तरीके से होगा और स्पर्म काउंट, क्वालिटी, मोर्टेलिटी, मॉर्फोलॉजी, ये तमाम चीज़ें उसके साथ ठीक होंगी। तो जैसे मैंने आपसे अर्ज़ किया कि मैं आप लोगों से अपने क्लिनिकल एक्सपीरियंसेस भी शेयर करूंगा कि जिन मर्दों के हार्मोन लेवल डाउन होते हैं और उनको इनफर्टिलिटी हो जाती है, उनके स्पर्म कम हो जाते हैं, ओलिगोस्पर्मिया, स्टेनोस्पर्मिया, टेरिटोस्पर्मिया, क्रिप्टोजूस्पर्मिया में चले जाते हैं, या इसके अलावा बाज़ औक़ात ये होता है कि खुशियों का साइज़ भी छोटा हो जाता है कि अगर टेस्टोस्टेरोन लेवल सही तरीके से नहीं आ रहा है तो टेस्टिस की जो साइज़ है वो भी कम हो जाता है। तो इन तमाम अवामिल को देखने के लिए फिर होम्योपैथिक में वो कौन सी ऐसी दो बेहतरीन रेमेडीज़ हैं कि जो नेचुरली आपके हार्मोन लेवल को बढ़ा देती हैं।
ہونا یہ چاہیے، جیسے میں آپ سے عرض کرتا ہوں کہ کبھی بھی آپ کو ایسا مسئلہ ہو تو اپنے قریبی ہومیوپیتھک ڈاکٹر سے ملیں اور اس کو اپنا مسئلہ بتائیں، تاکہ وہ آپ کو آپ کے مزاج کے مطابق، آپ کے کنسٹیٹیوشن کے مطابق، علامات کے مطابق آپ کو دوائیاں دے سکیں۔ میں یہاں آپ سے ارسیف ہومیو رجیم کے بارے میں ڈسکس کروں گا کہ ہم کیا کرتے ہیں اپنے کلینک میں۔ جب ایسے پیشنٹ فرسٹ ٹائم آتے ہیں، ہم ان کو میازم دیکھتے ہیں، میازم نوٹ کرنے کے بعد میازمیٹک ریمیڈی دیتے ہیں، پھر اس کی رپورٹس دیکھتے ہیں، پھر اس کی علامات دیکھتے ہیں، تو جو علامت آتی ہے اس کے مطابق ہم ادویات دے دیتے ہیں۔ ہارمون کو بوسٹ کرنے کے لیے جو ہومیوپیتھک کی 2 ٹاپ میڈیسن ہیں، اس میں پہلے کا نام ہے ایگنس کاسٹ کیو طاقت میں۔ اس میں یہی ہوتا ہے کہ جو مردانہ پینس ہے وہ بہت ڈھیلا سا ہوتا ہے، لٹکا ہوا ہوتا ہے، کمزور سا ہوتا ہے، ایریکشن نہیں ہوتا، اور خواہشات اس کی جو عضوی ہے وہ بہت زیادہ ہی خراب ہو چکی ہوتی ہیں۔ اور دوسری میڈیسن جو ہے وہ ہے نیفرلیوٹیم کیو طاقت میں۔ یہ بھی اس طرح ہوتا ہے کہ ان کی ڈیزائر جو ہارمون لیول کی وجہ سے ہوتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، ٹیسٹوسٹیرون لیول گر چکے ہوتے ہیں، اور اس کے سپرمیٹوجینیسس پروسیس بھی بہت بری طرح متاثر ہوا ہوتا ہے۔ تو اس کا ہم کیا کرتے ہیں کہ جو ایگنس کاسٹ کیو ہے اور نیفرلیوٹیم کیو ہے، ان دونوں کو ہم 5 قطرے صبح، دوپہر، شام آدھے کپ نیم گرم پانی میں پیشنٹ کو کچھ عرصہ دیتے ہیں، تو جب بعد میں ہم ٹیسٹ کرتے ہیں تو ان کے ہارمون لیول جو ہوتے ہیں وہ بوسٹ ہو چکے ہوتے ہیں، اس کی خواہشات بھی آ چکی ہوتی ہیں، اس کے سپرمیٹوجینیسس پروسیس بھی ٹھیک ہو چکا ہوتا ہے، اور وہ اپنے ازدواجی تعلق سے بھی سیٹسفائیڈ ہوتا ہے۔ ویورز، فوڈ ٹپ میں یہ بات یاد رکھیں کہ اس میں فیٹی فش آپ کو بہترین سورس میں ایسے انگریڈینٹ دیں گے جیسے اومیگا 3 ہے، وٹامن ڈی ہے، اس کے علاوہ زنک ہے، اس کے علاوہ پروٹین ہے، کہ جو آپ کے نیچرل بوسٹر ہیں ٹیسٹوسٹیرون لیول کے۔ جب یہ بوسٹ ہوں گے تو آپ کے ٹیسٹس کا سائز بھی ٹھیک رہے گا، آپ کے سپرمیٹوجینیسس بھی ٹھیک ہوگا، اور آپ کے باڈی میں اینٹی آکسیڈیشن والا کام ہوگا ان خوراکوں کی وجہ سے، جس کی وجہ سے جسم میں توڑ پھوڑ نہیں ہوگی، اور سپرم کے ڈی این اے لیول پر اگر کوئی پرابلم یا فریگمنٹیشنز آ رہی ہیں تو وہ بھی چیک ہوں گی۔ تو اس رینج میں جو فیٹی فش ہیں اس میں سرڈائنز ہیں اور سولومن فش ہیں، یہ 2 بہترین فش کی جو اسپیشیز ہیں وہ مشہور ہیں کہ جو نیچرلی ہارمونز کو بوسٹ کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ گرین لیفی ویجیٹیبل بھی لے سکتے ہیں، ایووکاڈوز بھی لے سکتے ہیں، انڈے بھی لے سکتے ہیں۔ تو یہ تمام ایسی سورسز ہیں کہ جو نیچرلی آپ کے ٹیسٹوسٹیرون لیول کو بوسٹ کریں گے۔ ویورز، یہ تھا آج کا ٹاپک، اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ اگر آپ کو اچھا لگا ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور فرینڈ اینڈ فیملی ممبرس کے ساتھ اس کو شیئر کر دیں۔ ملتے ہیں کسی ایسی ہی اچھی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔